सब ये जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाया हुआ जो निज़ाम हयात है, जिसे दीन रहमत कहते हैं, इसमें घराने की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि एक मारूफ वेस्टर्न स्कॉलर डॉक्टर ल्यूरेंस एस्टर जो सीरत पर बहुत नाक़िदाना राय रखते हैं, वो ये कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए इस दीन के अंदर घराने की इतनी ज़्यादा अहमियत है, इतनी तफसील से इसके ऊपर बात की गई है, हुकूक के हवाले से, फ़राइज़ के हवाले से, एहतियातों के हवाले से, कि वो ये कहता है कि मुझे यूँ लगता है गोया ये घराने का दीन है। यानी एक ऐसा दीन है जो कुल्लियतन घराने के गिर्द घूमता है। उसका सबब ये है कि मुआशरे की जो सबसे नुमाया और असासी इकाई है वो घराने की जो मुआशरे की जो सबसे नुमाया इकाई है, वो जिस पर घराने की एक बुनियाद है गोया कायम है, वो घराना है। हम घराने की बुनियाद कह बैठे, मुआशरे की बुनियाद। और ये बात इसलिए भी ज़्यादा अहम है क्योंकि सच्ची बात ये है कि मुआशरे का की एक जो बुनियाद है, उसकी जो इंतहाई असासी इकाई है, वो घराना ही है। जब किसी मुआशरे के अंदर घराना दुरुस्त होना शुरू हो जाता है, घराने में आबाद वाबस्ता जो लोग हैं वो अपनी अपनी ज़िम्मेदारियों से आगाह होते हैं, अपने हुकूक और फ़राइज़ को सही अंदाज में उनको सरअंजाम दे रहे होते हैं, तो नतीजा उसका क्या होता है कि वो खैर, वो राहत, वो सुकून, वो डिसिप्लिन जो एक घराने की शक्ल में इंसान को मैसर आता है, वो फिर एक मुआशरे की शक्ल में बड़े कैनवस पर मुंतकिल हो जाता है और पूरा मुआशरा जो है वो खैर पर मबनी हो जाया करता है। और आप इस बात से भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि घराने की असास जो है, हम सब जानते हैं कि उसकी बुनियाद दीन रहमत के अंदर निकाह पर कायम की गई है। और हम जानते हैं कि निकाह के हवाले से जितनी हौसला अफजाई, जितनी उसका बावकार अमल के तौर पर मुआशरे के अंदर उसकी अहमियत को उजागर करना दीन इस्लाम के अंदर मौजूद है, शायद ही किसी और नज़रिया हयात के अंदर मौजूद। और फिर न सिर्फ ये कि मियाँ बीवी के दरमियान जो रिश्ता कायम होता है, उनके दरमियान इसे एहतराम और एक दूसरे पर एतमाद की बुनियाद फराहम करता है ये दीन, बल्कि इन दो रिश्तों के ज़ैल में जितने रिश्ते दीगर आबाद होते हैं, वालदैन की शक्ल में, बहन भाइयों की शक्ल में, फिर औलाद की शक्ल में, उन सारे रिश्तों के साथ एक मोहब्बत का और सुलह रहमी का और हुस्न सलूक का एक रवैया और एक ताल्लुक़ कायम करना, उसके हवाले से भी बड़ी तफसील के साथ ये दीन हमारी रहनुमाई करता नज़र आता है। यानी किसी आदमी को घराने की अहमियत को समझने के लिए इतनी बात ही बहुत काफ़ी है कि मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपने अहलो अयाल के साथ जिसका सलूक सबसे बेहतरीन है। और फिर मिसाल के तौर पर ये बात सिर्फ नसीहत नहीं की, सिर्फ ज़ुबान से इसकी तरगीब नहीं दिलाई, बल्कि साथ ही ये ऐलान किया कि तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपने अहले ख़ानदान, अफराद खाना, अपने घर के अफराद के साथ बेहतरीन है, सलूक करने वाला है। और फिर फरमाया कि बेशक मैं तुम में सबसे ज़्यादा अपने घराने के साथ उसने सलूक करने वाला हूँ। तो गोया हुजूर ने सिर्फ तरगीब ही नहीं दिलाई, अपने अमल से भी एक हमेशा के लिए एक रोशनी जो है वो हमारे लिए छोड़ दी कि कोई शख्स इनफरादी दर्जे की ज़िंदगी को खुशहाल और पुरसुकून करना चाहता है या आगे चल के इज्तमाई ज़िंदगी यानी मुआशरे को पुरसुकून बनाना चाहता है, उसे घराने को पुरसुकून पहले बनाना पड़ेगा। और घराने को पुरसुकून बनाने का अज़ अव्वल ताख़िर नुस्खा ये है कि एक दूसरे के साथ वो जो हुस्न सलूक की बुनियादी एक तरतीब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता की है, उस अंदाज में इसको बयान किया जाए। मेरे करीम आका ने क्या खूबसूरत तवाज़ुन कायम कर दिया। सरकार रहमत फरमाते हैं कि औरत जो है उस पर सबसे ज़्यादा हक उसके शौहर का है, और फिर फरमाया मर्द के ऊपर सबसे ज़्यादा हक उसकी माँ का है। अब ज़ाहिरी तौर पर अगर आप देखा जाए तो हम जैसे मुआशरे जहाँ पर अभी भी एक बड़ी तादाद में जॉइंट फैमिली सिस्टम का तसव्वुर मौजूद है, अगर इस उसूल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया जाए तो वही घराना जहाँ पर निकाह और उसके बाद रुखसती के फ़ौरन बाद वलीमे से ही एक आपस में एक जंग शुरू हो जाती है, उस शौहर के ऊपर, उस बेटे के ऊपर अपना हक जमाने के लिए बीवी अपना हक जो है और अपना कब्ज़ा कायम करना चाहती है, और माँ जो है उसे अपने उसके कुछ कम्प्लेक्सेस होते हैं, उसे खौफ आ रहा होता है कि कहीं मेरी जो इतने सालों की मेहनत है, मोहब्बत है, इसके साथ एक रफ़ाकत है, वो कमज़ोर ना होना शुरू हो जाए। मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि घराने की ज़ैल में ये जो रिश्ते हैं, अगर इनके अंदर एक दूसरे को जीतने की बजाय एक दूसरे के दिल जीतने की कोशिश की जाए
تو یہ سفر بہت آسان ہو جایا کرتا ہے. اور پھر جب آپ نے طے کر لیا کہ میں نے ایک شخص کے لیے اپنی ساری زندگی، اپنے سابقہ پورا جو میرا ایک سفر ہے اپنے والدین کے گھر میں، اس سارے کو تج کے میں نے ایک نئی زندگی کا آغاز کر دیا ہے، تو جس ایک شخص کے لیے آپ اتنا سب کچھ چھوڑ کے آ جاتے ہیں. میں حیران ہوتا ہوں اپنی ان بیٹیوں پر کہ اپنا ماضی چھوڑ کے آ جانا، اپنے وہ محبت اور قربت کے رشتے گویا ایک گھر میں چھوڑ کے ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا. جس شخص کے لیے اتنی قربانی دی جا سکتی ہے، کیا اس کا دل جیتنے کے لیے اس کے ساتھ وابستہ جو 5-7 محبت کے قربت کے رشتے ہیں، جن کے ساتھ وہ آنکھ کھولتے ہی سفر میں شریک ہے، ان کی دل کیوں نہیں جیتے جا سکتے؟ یعنی میں تو کامیاب ان خواتین کو دیکھتا ہوں، یعنی ماضی میں بھی اور اس وقت بھی، کہ جو اپنے شوہر کے ساتھ وابستہ رشتوں کے دل جیت لیتی ہیں، تو پھر وہ سارے رشتے جن کے ساتھ ایک مقابلے کی فضا ہوتی ہے، کچھ وقت کے بعد جب آپ اپنی محبت اور اعتماد ان کے دل میں راسخ کر لیتی ہیں، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ سارے رشتے بھی آپ کے ایڈوکیٹ ہو جاتے ہیں. بجائے اس کے کہ آپ کا ان سے مقابلہ ہو، وہ آپ کے معاون اور مددگار ہو جاتے ہیں، اور پھر اس شخص کے دل میں آپ کا گھر کرنا آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور بالکل اسی طرح جیسے یہ ایک حق کی بات ہے، اسی طرح دین کے ایک طالب علم کے طور پر جو دوسرا خیر گھرانے کے ذیل میں اس دین سے مجھ تک پہنچا، میں وہ بھی اپنے سامعین اور ناظرین کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ جو آدمی اپنے نکاح میں کسی خاتون کو لے اور جس گھرانے میں وہ بچی نکاح ہو کے آ رہی ہے، اس پورے گھرانے کو بالعموم اور جو شوہر ہے اسے بالخصوص یہ بات سمجھنا چاہیے کہ ایک بچی جس نے 20-25 برس ایک گھرانے کے اندر گویا ایک ماحول میں تربیت پائی ہے، یقیناً اس کی کچھ اپنی عادات ہوں گی، کچھ اس گھرانے کی روایات ہوں گی، کچھ اس کا بیک گراؤنڈ ہوگا، اس کا کوئی ایجوکیشنل پس منظر ہوگا، اسی طرح کچھ سماجی ایک پس منظر ہوگا. ان ساروں کا مرکب بن کے اس کی کچھ عادات بنی ہیں جو اس کی شخصیت کو مکمل کرتی ہیں. ہم کیوں توقع کر لیتے ہیں کہ ایک لمحے میں وہ سارے کا سارا جو ہے ایک رات میں وہ سارا تبدیل ہو جائے اور لگے لگائے گھر کا جو کئی سالوں کی ایک لیگیسی اور ایک جو روایت ہے وہ اس کے اندر اپنے آپ کو ایسے ضم کر دے گویا اسے اپنا سارا سابقہ جو سفر ہے اسے ترک کرنا پڑے. تو یہ دونوں کی طرف سے جب گنجائش پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے تو گھرانے کی جو ابتدا ہے وہ خیر پر ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور پھر دونوں گھرانوں کو اس یہ جو ایک نیا رشتہ قائم ہوا ہے، اس میں ان دونوں لوگوں کو آپس میں قریب ہونے کے لیے، ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے، ایک دوسرے کے لیے ان کے دلوں میں محبت پیدا کرنے کے حوالے سے معاون اور مددگار ہونا چاہیے، لڑکی کے گھر والوں کو بھی اور لڑکے کے گھر والوں کو بھی. جب دونوں طرف سے اس طرح محنت ہوتی ہے اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ رشتہ کمزور نہیں ہو پاتا. کہیں بشری تقاضے کے تحت دو نوجوان لڑکا اور لڑکی نکاح کے بعد جیسے ایک دوسرے سے کہیں ان کا جو ہے نا دل آزاری ہوتی ہے تو دونوں گھرانے سپورٹ میں آ جاتے ہیں اور اس رشتے کو گویا ایسے حفاظت دیتے ہیں جیسے تیز ہوا کے دوران شمع کو جو ہے اس کے شعلے کو محفوظ کرنے کے لیے دو ہاتھ جو آ جاتے ہیں اور اس کو ایک حفاظت دیتے ہیں، اس طرح دونوں گھرانے آ جاتے ہیں. اور یہ جانے بغیر کہ ہم لڑکے کی طرف سے زیادہ قریبی رشتہ داری رکھتے ہیں یا لڑکی کی طرف سے، حق بات پہ دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق کے حوالے سے اور حسن سلوک کے حوالے سے، حقوق کا معاملہ اپنی جگہ پہ ہے، حقوق سے پھر ایک درجہ آگے جا کے حسن سلوک کا معاملہ بھی آ جاتا ہے.